में लिखे हुए हैं। मसलन आर्टिकल 63 में ये लिखा हुआ है कि आप कहीं आपको सज़ा हो जाए किसी अदालत से तो आप फिर डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। आपने कोई सूद लिया है किसी बैंक से, वो वापस नहीं किया, आप फिर डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। वो जो ग्राउंड्स हैं उनके अलावा आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को नहीं भेज सकते पिटिशन। तो जो स्पीकर साहब ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पिटिशन भेजी थी उसमें वो कोई भी ऐसी ग्राउंड नहीं थी, कोई भी ऐसी वजह नहीं थी जो आर्टिकल 63 के अंदर जिक्र जिसका किया गया है। इसलिए इस बेसिस पे भी, इस वजह से भी ये जो पिटिशन फाइल की गई है जो इलेक्शन कमीशन को भेजी है स्पीकर साहब ने, ये बिल्कुल गैर आइनी और गैर कानूनी है और हमने इस्तदा की कि इसको इस बेसिस पे भी इसको आप डिसमिस कर दें। इसके अलावा एक बहुत अहम बात है कि, और आपने ये सुना होगा, प्रेस स्टेटमेंट्स भी आती थी बहुत सारी दूसरी ऑपोजिशन की, जिसमें वो ये कहते हैं कि जनाब स्पीकर साहब ने ये कहा है कि वो सादिक और अमीन नहीं रहे इमरान खान साहब, इसलिए आर्टिकल 62(1)(f) के तहत उनको नाअहल करार दे देना चाहिए। 62(1)(f) के बारे में, सादिक और अमीन ना रहने के बारे में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने हमने बेतहाशा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट्स पेश की, फैसले पेश किए, जिन फैसलों में ये लिखा हुआ है कि ये फैसला अदालत कर सकती है, ये फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इख्तियार में नहीं है। ये सिर्फ अदालत अगर अदालत कोई ऐसी बात करे कि कोई सादिक या अमीन नहीं रहा तो फिर वो डिस्क्वालीफाई हो सकता है या नाअहल हो सकता है, उसके अलावा नहीं। इसलिए स्पीकर साहब का ये कहना कि ये आर्टिकल 62(1)(f) के खिलाफ वर्जी हुई है, ये भी बिल्कुल बेबुनियाद है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी सवाल पूछा और हमने भी ये जिक्र किया कि स्पीकर साहब के पास कौन सा ऐसा फैसला था जिसके तहत वो ये कह सकते हैं कि सादिक और अमीन नहीं, बल्कि उल्टा इमरान खान साहब के तो बारे में एक सुप्रीम कोर्ट की अपनी एक पिटिशन है, एक अपना फैसला है जिसमें उन्होंने कहा है कि ये इल्ज़ाम उनके खिलाफ बेबुनियाद है। तो अब बहरहाल फैसला इस वक्त रिजर्व्ड है और उम्मीद है कि जल्द ये अनाउंस कर दिया जाएगा। ये दो बुनियादी सवाल बता दें। तो ये कि क्या स्पीकर को ये अख्तियार है कि वो इल्ज़ामात पे कोई फाइल आए या कोई सबरी आए या कोई दरख्वास्त आए वो रेफरेंस आगे भेजे। दूसरा मेरा ये सवाल है कि ऐसी शख्सियत जो मुस्तफ़ी हो चुकी हो, रिज़ाइन कर चुकी हो, क्या साबिक़ा एमएनएस के बारे में भी स्पीकर इस तरह रेफरेंस भेज सकते हैं? जी, आपके बड़े अहम सवाल हैं। सबसे पहले तो स्पीकर साहब के पास जब कोई एमएनए आता है और वो कहता है कि किसी के खिलाफ शख्स के खिलाफ भी आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में आर्टिकल 63 के तहत कार्रवाई शुरू करें, तो पहला उसका फ़र्ज़ बनता है, आइनी फ़र्ज़ बनता है उनका, स्पीकर साहब का, कि वो कानून को देखें, हक़ाइक़ को देखें, जो डॉक्यूमेंट्स या दस्तावेज़ात उनको पेश किए गए हैं उनको देखें और देखने के बाद कानून के मुताबिक फ़ैसला करके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भेजें। वो वैसे ही एक पोस्ट बॉक्स या पोस्ट ऑफिस की तरह नहीं भेज सकते। इस केस में बदकिस्मती से उन्होंने यही किया कि उनको एक एप्लीकेशन आ गई, उन्होंने ना दस्तावेज़ात देखे, ना कानून देखा, ना आइन देखा और उन्होंने वैसे ही आगे भेज दिया। दूसरा, आपका सवाल बिल्कुल दुरुस्त है कि ये जो आर्टिकल 63 की कार्रवाई है या जो स्पीकर साहब भेज सकते हैं वो सिर्फ उसके खिलाफ भेज सकते हैं जो कि मेंबर हो नेशनल असेंबली का, या अगर चेयरमैन सेनेट का है तो फिर सेनेट का मेंबर हो, या प्रोविंशियल असेंबली का कोई मेंबर है तो फिर स्पीकर प्रोविंशियल असेंबली भेज सकता है। लेकिन अगर ना वो मेंबर ना रहें और रिज़ाइन कर चुके हों और अब मेंबर ना रहे हों तो फिर उनके पास कोई इख्तियार नहीं कि जो मेंबर नहीं है उसके खिलाफ भी 63(1) की या 63(2) की रेफरेंस भेजें। तो जिस तरह खान साहब की ये असासों की तफसीलात सामने आ गई हैं, तो मुल्क में जितने भी वज़राए आज़म ने अब तक नौशा खाने से फ़ायदा उठाया था, उनके भी रज़ाकाराना हुकूमत को असासों की तफसीलात कौन को नहीं बतानी चाहिए? बिल्कुल, अगर स्पीकर साहब का ख्याल है कि सिर्फ इमरान खान साहब के ऊपर ये कानून लागू होता है तो वो गलत हैं। हर जिसने लिया है वो आके अपना प्रूव करें। हमने तो साबित कर दिया, हमने तो बड़ा क्लियरली दिखा दिया, चलान फॉर्म भी दिए, इनकम टैक्स रिटर्न भी दिया, स्टेटमेंट एसेट्स एंड लायबिलिटीज वो भी पेश कर दी। बल्कि इल्ज़ाम सिर्फ 2018 के
اسٹیٹمنٹ آف ایسٹس کے بارے میں تھا. ہم نے تو وہ 2021 تک 2019 کا بھی 20 کا بھی 21 کا بھی فائل کر دیا تاکہ یہ واضح ہو جائے پوری قوم کو کہ کوئی چیز دان میں چھپائی ہے نہ چھپانے کی ضرورت ہے. پیسے ہم نے دیے ہیں, پیسے دینے کے بعد ان کو ڈکلیئر کیا ہے انکم ٹیکس ریٹرن میں بھی اور اسٹیٹمنٹ آف ایسٹس میں بھی. اسی طرح ہر ایک کو یہ دکھانا چاہیے تاکہ ایک بار جو الزام لگانے والا ہے وہ بھی اپنے آپ کو دکھائے آ کے کہ اس نے کیا اثاثے پیش کیے ہیں. ہم نے بلکہ پیش کی ہے, اپنی ریٹن آرگیومنٹس میں پیش کر رہے ہیں. جو اسٹیٹمنٹ آف ایسٹس اینڈ لائبلٹی اسپیکر صاحب نے اور باقی لوگوں نے فائل کی ہیں اس میں تو کچھ نہیں بتایا ہوا, بالکل کچھ نہیں بتایا ہوا, کچھ ڈسکلوز نہیں کیا ہوا. ان کو سب سے پہلے اپنے خلاف ایکشن لینا چاہیے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ جتنے بھی یہ جو اسحاق خاقانی کیس میں مس ڈکلریشن کے لیے پیرامیٹر سپریم کورٹ نے وضع کیے تھے, تو آپ نہیں سمجھتے کہ پاناما لیکس کیس کے فیصلے کے بعد وہ پیرامیٹر جو ہے نا وہ ایریلیونٹ ہو گئے ہیں؟ نہیں دیکھیں, جہاں تک قانون کا تعلق ہے بڑا واضح کر دیا ہے سپریم کورٹ نے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جب کوئی اپنے اثاثے چھپاتا ہے اور اس کے خلاف کوئی کارروائی کرنی ہے تو وہ ایک عدالت کر سکتی ہے, ہائی کورٹ کر سکتا ہے, سپریم کورٹ کر سکتا ہے, یا ہائی کورٹ کے متحد کوئی عدالت ہو تو وہ ایک پراپر ٹرائل کے ذریعے, یعنی کہ ایک باقاعدہ کارروائی کے ذریعے جس میں انویسٹیگیشن بھی ہو, کراس ایگزامینیشن بھی ہو, جرا بھی ہو, شہادتیں بھی لی گئی ہوں, اس کے بعد ہی وہ فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ کوئی ڈس آنیسٹ ہے, کوئی امین تو نہیں رہا, کوئی آرٹیکل 62(1)(f) تو نہیں اس کے اوپر لاگو ہوتا. یہ سارے معاملات ٹرائل کے بعد ہی ہو سکتے ہیں. لیکن یہ کوئی اور ادارہ یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان یا انکم ٹیکس اتھارٹیز یا کوئی اور ادارہ جو کہ عدالت نہ ہو اور جس کے سامنے ٹرائل نہ ہوا ہو, وہ ایسی کوئی ڈکلریشن نہیں دے سکتا. تو یہ اب بڑی وضاحت ہو گئی ہے. بہت سارے کیسز ہیں, تقریباً کوئی 20-25 فیصلے ہیں سپریم کورٹ کے جس پہ مختلف جو جورسپروڈنس لے ڈاؤن کی گئی ہے الیکشن کے قانون کے بارے میں, اور وہ ساری کی ساری جو فیصلے تھے وہ آج بحث میں ڈسکس بھی ہوئے, پیش بھی کیے گئے. سر, عمران خان صاحب کافی عرصے سے الیکشن کمیشن پہ تنقید کر رہے ہیں, آج اگر ان کے خلاف کوئی فیصلہ آتا ہے تو کیا وہ قبول کریں گے؟ جی دیکھیں, جہاں تک قبول کرنے کا بالکل, لیکن ساتھ اس کے آپ کو پتہ ہے کہ رائٹ آف اپیل بھی ہوتی ہے, ہر ایک کا رائٹ ہے, اختیار ہے کہ اپیل بھی کر سکے قانون کے مطابق. تو اگر فیصلہ درست ہو یا آپ کے خلاف ہو, وہ اس میں آپ کو جو رائٹ ہے آپ کا اختیار آپ کر سکتے ہیں اپیل, لیکن اس کو ماننا ضروری نہیں ہوتا. سر, میں نے بنیادی سوال یہ کیا تھا کہ جس طرح عمران خان نے جو چیزیں خریدی وہ منظر عام پر آ گئی اور قوم سے آگاہی ہو گئی. پاکستان میں جتنے بھی وزرائے اعظم نے یا صدور ہیں یہ توشہ خانے سے جو تحائف خریدے ان کی ڈیٹیل قوم کو پتہ نہیں چلنا چاہیے؟ نہیں ایسے. جی بالکل, میں نے آپ کا جواب دیا تھا کہ بالکل پتہ کرنا چاہیے, ہر ایک کا ڈیٹیل پتہ ہونی چاہیے, ہر ایک کو اپنا اسٹیٹمنٹ آف ایسٹس اور لائبلٹیز جو ہیں اس میں ان کو بتانا چاہیے. اگر ان کے پاس 30 جون کو وہ اثاثے موجود ہیں تو وہ ڈکلیئر کریں. اگر انہوں نے کسی وجہ سے بیچ دیے ہیں تو پھر اس کے جو پروسیڈز ہیں وہ بینک اکاؤنٹ دکھائیں. یہ صرف یہ ریکوائرمنٹ ہے قانون کی, اور یہ ہونی چاہیے. اس میں صفائی آتی ہے, شفافیت آتی ہے اور اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے. تھینک یو.